अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिल करीमिर रऊफिर रहीम व अला आलिहि तय्यिबीन अत्ताहिरीन व सहबिहिल किरामिल मुत्तकीनल मुखलसीन व जमीइल औलियाइ व सालिहीन व अलैना मअहुम अजमईन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी कलामिहिल अज़ीम फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह वल्लज़ीना मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ार रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिज़वाना सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन सामईन मोहतरम, बज़्म तुलबाए क़दीम व मुहिब्बान जामिया निज़ामिया जद्दा के ज़ेर एहतमाम हमारी जो सीरीज़ सिलसिलेवार जो पहले अशरे में रमज़ान मुबारक के अशरा मुबशरा के ताल्लुक़ से जो है हम सिलसिलेवार सहाबा कराम के हालात आपके सामने रखते हुए आ रहे हैं। कल मैंने आपके सामने हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुबारक हयात मुबारका के ज़िंदगी के कुछ पहलू मैंने आपके सामने रखे हैं सीरत तय्यबा के। आज हम जिन शख्सियत के ताल्लुक़ से गुफ्तगू फरमा रहे हैं वो है हज़रत सैयदना ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के। हज़रत सैयदना ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब में से बहुत नुमाया मकाम आपका भी है और बुलंद दर्जा आप रखते हैं और अशरा मुबशरा में हैं। इनको भी हुज़ूर अकरम सरवर दो आलम ने एक ही नशिस्त में जन्नत की बशारत अता फरमाई। नाज़रीन समाईन मतलब ये बात ज़हन नशीन कर लें कि आपका जो नाम नामी है ज़ुबैर है और कुनियत अपने बेटे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर की निस्बत से अबू अब्दुल्ला आपकी कुनियत है, लेकिन आपके वालिदा माजिदा आपको अबू ताहिर कहकर पुकारा करती थी और आपका जो लक़ब है हवारी रसूल है, चूँकि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको अपना हवारी फरमाया और आप रज़ी अल्लाह तआला यानी हज़रत ज़ुबैर रज़ी अल्लाह तआला के वालिद माजिद गिरामी का नाम जो है जो अवाम था, इसलिए आपके नाम के साथ ज़ुबैर बिन अवाम कहा जाता है। तो आपके वालिद गिरामी का नाम अवाम बिन खवैलद, आपके जो है ना दादा का नाम था क़वैलद, जबकि आपकी वालिदा माजिदा का इसमें गिरामी क्या था, सफ़िया बिनते अब्दुल मुत्तलिब है, जो रिश्ते में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी भी होते हैं। आपका जो सिलसिला नसब है कुछ इस तरह है, ज़ुबैर बिन अवाम बिन ख़वैलद बिन असद बिन अब्दुल अज़्ज़ा बिन ये इस तरह जो है आपका जो सिलसिला लक़ब यानी आपका जो नसब है वो ये आपका ये सिलसिला नसब ये है। आइए आपके मुख्तसर से हालात में आपके सामने रखता चलूँ। हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हिजरत नबवी से तकरीबन 28 साल कबल मक्कतुल मुकर्रमा में पैदा हुए और आप ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हुज़ूर अकरम से कई रिश्ते आपके बनते हैं। ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पहला अजीम और मोतबर रिश्ता आपकी वालिदा माजिदा का है, जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी है। इस लिहाज से आप हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम हुज़ूर नबी करीम के फूफी ज़ात भाई भी होते हैं। पहला जो है आपका रिश्ता बता रहा हूँ, फूफी ज़ात भाई यानी फुफेरे भाई होते हैं। दूसरा मोतबर रिश्ता आपका हुज़ूर अकरम के साथ ये है कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हकीकी भतीजे थे आप, यानी एक फुफेरे भाई भी थे और आप सरकार दो आलम की ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के हकीकी भतीजे भी हैं, क्योंकि आपके वालिद मोहतरम अवाम बिन ख़वैलद उम्मुल मोमिनीन बीबी खदीजतुल कुबरा के सगे भाई हैं। इस रिश्ते के लिहाज से हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के फूफा भी होते हैं। तीसरा मोतबर रिश्ता जो है आपका हुज़ूर अकरम के साथ ये है कि हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला हुज़ूर नबी करीम के हमज़ुल्फ़ भी थे, यानी आपकी जो ज़ौजा मोहतरमा है अस्मा बिनते अबी बकर उम्मुल मोमिनीन बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की बहन भी है। तो इससे ये मालूम ये हुआ कि तीन बड़ी मोतबर रिश्तेदारियाँ जो है हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थी। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जो वालिदा माजिदा है हज़रत सैयदा सफ़िया इस्लाम से मुशर्रफ़ हुई और हिजरत मदीना भी आपने की। वो निहायत ही शुजा खातून थी, बड़ी बहादुर खातून थी, हुज़ूर की फूफी। तो ये आपके जो है ना तीन जो है आप हुज़ूर नबी करीम से आपकी करीबी रिश्तेदारियाँ थी जो मैंने आपके सामने रखी है। आइए ख़ास बात आपके सामने रखता चलो। हज़रत अलीयुल मुर्तज़ा हो, हज़रत ज़ुबैर हो, हज़रत तलहा हो, हज़रत साद हो, एक बात में इन सब की मुश्तरक बात थी, एक चीज़ बड़े मुश्तरक थे। ये हज़रत अलीयुल मुर्तज़ा की बात कह रहा हूँ, हज़रत ज़ुबैर की बात कह रहा हूँ, हज़रत तलहा की बात कह रहा हूँ, हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला, इनके चारों में एक बात बड़ी जो है मुश्तरक बात यह है कि मूसा बिन तलहा बयान फरमाते हैं कि हज़रत अलीयुल मुर्तज़ा, हज़रत ज़ुबैर बिन अवाम, हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह
اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ ایک ہی سال میں پیدا ہوئے یہ چاروں، یعنی جن کی جو پیدائش کی جو سال ہے وہ چاروں کا بھی ایک ہے، اور یہ چاروں ہم عمر بھی تھے، یعنی عمر کے اعتبار سے بھی ہم عمر تھے، اور ان چاروں میں ایک بات بڑی مشترک تھی کہ چاروں ہی مسلمان ہیں، اور چاروں کا تعلق بھی عشرہ مبشرہ سے ہے، اور ان چاروں نے اسلام کی وہ خدمت کی ہے کہ ان کے سنہری کارناموں سے تاریخ کے اوراق ہمیشہ مزین رہے گی، ان کی خدمات بھی ایسے ہیں چاروں کی۔ قبول اسلام کے تعلق سے یہ بات آپ کی سیرت میں بات موجود ہے کہ آپ نے 15 سال کی اس عمر میں آپ نے اسلام کو قبول کیا۔ حبشہ و مدینہ کی، یعنی آپ نے ہر دو کی ہجرتیں کی، حبشہ کی طرف بھی آپ نے ہجرت کی اور مدینہ کی طرف بھی آپ نے ہجرتیں کی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ میں جو ہے نا مواقعات بین مہاجرین، آپ کو سیدنا عبداللہ بن مسعود کا بھائی بھی بنایا تھا۔ جس وقت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے جب مدینہ تشریف لے گئے ہجرت فرما کر، تو جب صحابہ کرام کو مہاجر جو ہے نا، جو صحابہ کو انصار صحابہ سے جو ہے نا سرکار دو عالم نے بھائی بنایا تھا، تو اس وقت جو ہے نا حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آقا علیہ السلام نے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھائی بنایا تھا، عبداللہ بن مسعود کا بھائی بنایا تھا۔ اور استقلال و استقامت کے تعلق سے چند باتیں آپ کے گوشے گزار کرتا چلوں۔ آپ کے قبول اسلام کی وجہ سے آپ کا جو چچا حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو ہے اتنی جو ہے تکلیفیں دی ہے کہ کھجور کی سب میں لپیٹ کر دھواں دیا کرتا تھا، مگر بفضل خدا آپ رضی اللہ تعالیٰ استقامت کے ساتھ جو ہے آپ نے تکالیفوں کو برداشت کیا، مگر اسلام کو آپ نے نہیں چھوڑا۔ یہ سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ کی یہ شان ہے کہ اسلام قبول کرنے کے بعد مختلف تکالیف کا انہوں نے سامنا کیا اپنے اہل خانہ سے، اپنے چچا سے، لیکن اس کے باوجود بھی حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام پر استقامت کے ساتھ جمے رہے، مگر تکالیفوں کو برداشت کیا لیکن اسلام کو آپ نے نہیں چھوڑا۔ یہ ان کی جو ہے نا ایمان لانے کے بعد استقلال ایمان کی یہ کیفیت آپ کی رہی ہے۔ فدائیت رسالت پہ کر دیکھیں، سیدنا زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ پہلے شخص ہیں جنہوں نے فی سبیل اللہ تلوار اٹھائی، فی سبیل اللہ تلوار اٹھائی، یہ جو ہے نا یہ معاملہ اللہ کی راہ میں آپ تلوار اٹھانے والے تھے۔ اور انفاق فی سبیل اللہ کا معاملہ دیکھیں، سیدنا زبیر بن عوام کی ملکیت میں 1000 غلام تھے جو مزدوری سے آپ کو روپیہ کما کر دیا کرتے تھے۔ یہ کون؟ حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس 1000 جو ہے غلام تھے جو محنت و مزدوری کر کے آپ کو روپیہ کما کر دیتے تھے، مگر اس میں سے آپ اتنی بھاری رقم آپ کے پاس جو جمع ہوتی تھی، مگر 1 درہم بھی آپ گھر لے کر نہیں جاتے تھے، آپ جو ہے نا اس کا استعمال نہیں کرتے تھے۔ وہ سارے درہم جو جمع کے جو غلام لا کے دیتے تھے خدمت کر کے، وہ سارے کے سارے درہم کو آپ اللہ کی راہ میں خیرات کر دیا کرتے تھے، حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آئیے کہ آپ کی جو شہادت ہے جنگ جمل میں آپ شریک تھے، اور آپ کی شہادت اسی میں ہوئی، اور آپ کی شہادت جو ہے بروز پنچھمبا 10 جمادی الاولی یعنی 36 ہجری میں بعمر 77 سال آپ کی شہادت ہوئی۔ اور آپ کے جو احادیث وغیرہ کے تعلق سے جو مرویات، کسی نے آپ سے قلت روایت کا سبب دریافت کیا۔ زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ آپ سے جو احادیث ہیں وہ بہت کم احادیث ہیں، وہ کیوں؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں جو ہے اس لیے خوف کرتا ہوں کہ احادیث کی جو میں نے روایت بڑی کم کی، اس لیے میں جو ہے روایت حدیث سے میں اس لیے خوف کرتا ہوں کہ نبی کریم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص ایسی بات کہتا ہے جو میں نے نہیں کہی تو وہ اپنا ٹھکانہ آگ میں بنا لے۔ بس اس وجہ سے، اس خوف سے میں کبھی احادیث کو میں روایتیں نہیں کرتا۔ اور آپ کی عظمت و شان اتنی ہے کہ سیدنا حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں قصیدہ تک بھی آپ نے لکھا۔ تو معزز ناظرین سامعین محترم، یہ میں نے آپ کے سامنے حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مختصر سے حالات آپ کے سامنے رکھے۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دست بدعا ہوں، پروردگار عالم ہم سب کو جمیع صحابہ کرام کا ادب کرنے والا، احترام کرنے والا بنائے، اور تمام صحابہ کرام سے محبت کرنے والا بنائے۔ یہ چند باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ وما علینا الا البلاغ، وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔